बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर अशरफ शेर साहब की नमाज जनाजा अदा की गई है। आपको दिखाते हैं। आज आखिरी दीदार कर लीजिए। रोशनी कर प्रोफेसर अशरफ शेर साहब उर्दू के प्रोफेसर रहे हैं गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद में, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ एजुकेशन में और बाकी दीगर मकामात पर। इजहार साहब उनके बारे में इजहार फरमाते हैं। एक बहुत बड़ी इल्मी अदबी शख्सियत और एक बहुत ही अजीम प्यारा इंसान, दरवेश सिफ्त इंसान जनाब प्रोफेसर मोहम्मद अशरफ खान शरफ साहब इस दुनिया से रुखसत होकर अल्लाह के हुजूर पेश हो रहे हैं। बहुत ही नफीस शख्सियत थी। ऐसे लोग जो हैं वो हमारे लिए किसी नेमत से कम नहीं होते। हमारी जो दुआ है अल्लाह तबारक तआला इनके लिए मंज़िल आसान फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में इन्हें आला मकाम अता फरमाए। इस वक्त तमाम अहबाब जो हैं उनके जनाजे में उनका आखिरी दीदार आखिरी दीदार आप उन पर करवाते हैं। सफ़र आखिरत पे जा रहे हैं अशरफ शेर साहब, अजीम उस्ताद जिन्होंने बहुत सारी नस्लों को पढ़ाया, बहुत सी किताबें लिखी। इनकी किताबें पढ़ने से बहुत बच्चे कामयाबी हासिल करके मंज़िल मक़सूद तक पहुँच गए। इंतहाई नफीस शख्सियत थे और गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद से तो तालिब इल्म बेशुमार रोल ऑफ ऑनर लेते रहे। चौधरी मुश्ताक साहब हमारे पास मौजूद हैं। ये उनके साथी हैं, करीबी साथी। चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर नज़ीर साहब उनके कलीग एजुकेशन कॉलेज में रहे हैं और उनके शागिर्द और बहुत सारे स्टूडेंट्स भी यहाँ पे मौजूद हैं। चौधरी साहब ताहियात सदर थे अंजुमन तलबाए कदीम गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ एजुकेशन के, और जनाब प्रोफेसर अशरफ खान शरफ साहब ताहियात जनरल सेक्रेटरी थे। चौधरी साहब आप इनके बारे में कुछ अपने तासरात कोई इज़हार गम फरमाएँ। बहरहाल जी, मैं समझता हूँ कि इस जैसा इंसान बहुत कम, फेयर, मुखलिस, कोऑपरेटिव, हर तरह की खूबियाँ इसमें थी। तो बहरहाल आज मेरे से भी अल्फाज निकलने मुश्किल हो रहा है। अल्फाज साथ नहीं दे रहे। गम का मौका है, बहुत बड़ा सदमा है। अल्लाह ताला इनको कोलीग जो हैं चले गए। जनाब सैयद मुनीर हुसैन शाह साहब बुखारी साहब यहाँ से तशरीफ़ फरमा हैं, उनके पुराने कोलीग रहे और उनके मोहल्लेदार के शागिर्दों में से। जी आप उनके शागिर्दों में से। हमने उनसे सीखा और आज मरतबा पर पहुँचे हैं। अल्लाह पाक उन्हें अपने जवारे रहमत में जगह अता फरमाए। आमीन। मुश्ताक साहब वो एक ही बैच था हमारा सर, हम एक ही क्लास में पढ़ते थे सर के, और इनके बड़े एहसानात हैं। बहुत शफ़क़त फरमाई इन्होंने। आज जो कुछ भी है ये इन्हीं की देन है। अल्लाह पाक बस इन्हें अपने जवारे रहमत में करवट जन्नत नसीब फरमाए। अल्लाह पाक हमारे नसाब साहब को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, सेहत तंदुरुस्ती। जी उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर नज़ीर साहब, आप शरफ साहब के बारे में कुछ ख्याल? साहब जी हमारे साथी थे, अल्लाह ताला उन्हें जवाहर रहमत बेदर्द इंसान थे। इनको ज़िंदगी में कभी भी मैंने समझता हूँ किसी से कोई जो है वो नुकसान नहीं पहुँचा। बेदर्द इंसान थे, दरवेश आदमी। अल्लाह ताला उन्हें जवाहर रहमत में जगह दे, आमीन सुम्मा आमीन। तो सब खैर थी। मुफ्ती साहब के हवाले से आप कोई यादें ताज़ा कर रहे थे? हाँ जी जनाब प्रोफेसर मोहम्मद अशरफ खान शरफ साहब जी बहुत ही नफीस और मरन शख्सियत के मालिक, एक हर दिल अजीज़ इंसान थे। और मैं जब भी कभी हज़रत अल्लामा प्रोफेसर मुफ्ती अब्दुर्रऊफ़ खान साहब के आस्थाने पर उनके घर पहुंचता तो इनका जो मसवदा वहाँ होता तो मुफ्ती साहब मुझे बताते कि आज शरफ साहब आए थे और अपना मसवदा दे कर गए, दिबाचे लिखने हैं। तो ये मुफ्ती साहब से इन्होंने अपनी किताबों के जो इब्तदाई इनके 2 मजमूए हैं उनसे दिबाचे लिखवाए और फिर मुझे भी वो किताबें मुफ्ती साहब ने पढ़ने के लिए दी। तो बहुत ही नफीस और बहुत ही दरवेश इंसान आज इस तरह से रुखसत हुए हैं।
اور اللہ کے حضور پیش ہو رہے ہیں. ہماری ڈھیر ساری دعائیں اللہ تبارک تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. ایسے لوگ جو ہیں نابغہ روزگار جو ہیں یہ ہمارے لیے نعمت کسی نعمت سے کم نہیں ہوتے. سر سے جناب شفقت علی گیل صاحب یہاں تشریف فرما ہیں. گورنمنٹ ایم سی ہائی اسکول ہائر سیکنڈری اسکول غلام محمد آباد کے سینئر اساتذہ میں شمار ہوتے ہیں اور آپ بھی ان کے شاگردوں میں شامل رہے ہیں. مجھے یاد ہے کہ ہر سال وہ تقریباً 27ویں کو رمضان المبارک میں اپنے گھر میں افطاری کا اہتمام کرتے تھے اور اپنے تمام شاگردوں کو بلایا کرتے تھے. ان کے شاگرد کوئی شیخو پورے میں ہوتا تھا, کوئی لاہور میں, کوئی پنڈی میں, غرض ہر جگہ سے وہ ان کی دعوت پر پہنچ جاتے تھے اور مجھے بھی ان میں شرکت کا موقع ملا. جناب شفقت صاحب اس کے آرگنائزر ہوا کرتے تھے. آپ اپنے استاد کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ آج استاد رخصت ہو گئے دنیا سے. شرف صاحب بہت ہی نفیس آدمی تھے, بہت ہی نیک, خوش اخلاق, ملنسار. ان کی تعریف نہیں ہو سکتی. بہت بڑے انسان تھے, بڑے عظمت والے استاد تھے ہمارے. دنیا سے رخصت ہو گئے. اللہ پاک ان کی بخشش کرے, اللہ پاک ان کو جنت میں جگہ دے. بہت ہی اچھے انسان تھے ہمارے, تو وہ باپ کی مانند تھے اور ہر سال ہمیں سب شاگردوں کو بلاتے تھے گھر میں اور فنکشن ہوتا تھا. بہت بڑے مہمان نواز تھے, بہت بڑے مہمان نواز تھے. اللہ پاک جی ان کی آل اولاد کو بھی صبر جمیل عطا فرمائے. آمین. شکریہ جی. تھینک یو. ایوب کالونی کے قبرستان میں اس وقت ہم موجود ہیں. پروفیسر سعید احمد صاحب بھی یہاں تشریف فرما ہیں. پروفیسر سعید احمد وٹو صاحب دیسی یونیورسٹی شعبہ اردو سے منسلک, پروفیسر ڈاکٹر سعید احمد صاحب اور پروفیسر ماجد مشتاق صاحب یہاں موجود ہیں. ابھی ابھی جنازہ ادا کیا گیا ہے پروفیسر محمد اشرف خان شرف صاحب کا, اور ان اساتذہ سے بھی ان کے بارے میں رائے لیتے ہیں. جی سعید وٹو صاحب, آپ کیا اظہار تعزیت فرماتے ہیں؟ قادری صاحب, شرف صاحب ہمارے بزرگ رفیق کار تھے اور بہت ہی شفیق, بہت ہی نفیس, نستعلیق شخصیت کے مالک, اور ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ایک تعلق خاطر رہا. اکثر اوقات مفتی عبدالرؤف صاحب کے ساتھ ان کے در پہ حاضری ہوتی تھی اور بستر علالت پر بھی ان کی زندہ دلی جو ہے وہ قابل تحسین ہے. اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے, ان کے درجات بلند فرمائے. آمین آمین. ہم سب دوستوں کے لیے بڑے دکھ اور جی عبدالخالق صاحب, آپ جی ماجد مشتاق صاحب, پروفیسر ماجد مشتاق صاحب کچھ بات کریں گے. جی جناب محمد اشرف خان شرف کی وفات ایک بہت بڑا صدمہ ہے اہل ادب کے لیے بھی. میرا ذاتی تعلق ان سے اس نوعیت کا ہے کہ وہ میرے والد کے کلاس فیلو تھے. میرے والد کے عہد جوانی کی یادیں ان سے مل کے تازہ ہوتی تھیں. ہمیشہ عزت دیتے تھے, پیار دیتے تھے. بہت بڑے انسان, بہت اچھے شاعر.